खुदा के खादिम पाशा शहबाज कौर को दावत देंगे। खुदावंद यीशु मसीह के जलाली क़ुद्दूस नाम में आप सबों को बहुत बहुत सलाम। आज रोज़ों का अय्याम का पहला दिन है और आपको रोज़ों के अय्याम भी बहुत मेरी दुआ ये है कि इन रोज़ों के अय्याम के अंदर हम अपना रिश्ता, अपना नाता खुदा के साथ मजबूत से मजबूत तर करते चले जाएं। खुदा ने हमें ये मौका इसलिए दिया है हम रोज़ों में तरक्की करें, कलाम में तरक्की करें, दुआ में तरक्की करें। कई बार इन रोज़ों के अय्याम में जो नहीं रोज़ा रखते हैं लोग पूछते हैं रखा है तो कहते हैं नहीं, तो कई बार इसलिए भी रोज़ा रखते हैं कि पूछे तो फिर बार बार कहना नहीं रखे तो अच्छा नहीं लगता, फिर चलो दसना पैंदा है कि मैंने रोज़ा रखा। खुदा का कलाम पुराना अहदनामा हो या नया अहदनामा हो, खुदा के कलाम के अंदर रोज़ों की तालीम दी गई है। रोज़ा खुदा के इरादे को बदल कर रख देता है। रोज़ा आपकी दुआ को खुदा तक पहुंचा देता है। रोज़ा रूहुल कुद्स की आवाज़, जब आप रोज़े के अंदर होंगे आपको रूहुल कुद्स की आवाज़ सुनने का तजर्बा होगा। जब हम अपने बदन की खुराक कम करते हैं तो हमारी रूह हमारे बदन पर जोरावर होती है, और जब हमारी खुराक बढ़ती है तो हमारी रूह क्या होती है, कमज़ोर होती है। और खुदा का शुक्र हो, खुदा हमें चाहता है ना सिर्फ गीतों पर गीत गाएं, ना सिर्फ कलाम पर कलाम, ना दुआ पर दुआ, बल्कि खुदा ये चाहता है इन सारी चीज़ों के साथ साथ हम रोज़े के अंदर भी तरक्की करते चले जाएं। मैं किसी जगह पर बैठा हुआ था, मेरी शुरू से आदत रही है, अभी भी है, जुमे वाले दिन अगर मुझे याद हो 25 साल हो चुके हैं जुमे वाले दिन मुझे रोज़ा रखते हुए, और रूटीन है मेरी। बीच में थोड़ा बीमार हो जाता हूँ तो फिर थोड़ा नागा हो जाता है, बाकी जुमे का रोज़ा जॉब पर पिता तो रखता था। मैं किसी जगह गया तो उन्होंने एक और खुदा का खादम बैठा था, उन्होंने जूस ला कर दिया, तो मैंने कहा मैं तो नहीं पीऊँगा, मैं रोज़े की हालत में। दूसरे ने कहा मैंने लिया दो जी, मैं नहीं पीना। एक के बाद एक और उसने पिया, तो उन्होंने पूछ लिया भाई साहब तुसी नहीं रोज़ा रखे? तो उसने हवाला दिया मेरे, जब दूल्हा बरातियों के साथ है तो बराती क्यों रोज़ा रखेंगे, तो दूल्हा तो मेरे साथ है तो मैं क्यों रोज़ा रखूं? मैंने कोई जवाब नहीं दिया, कोई जवाब नहीं। पर इस तरह के लोग आपको रेफरेंस देंगे कि भाई दूल्हा साथ है तो रोज़ा रखने की ज़रूरत नहीं, बल्कि वहाँ पर यीशु ने ये कहा जब दूल्हा उनसे जुदा किया जाएगा तो फिर वो क्या रखेंगे, फिर रोज़ा रखेंगे। और हम यहाँ तक तो पढ़ते हैं दूल्हा साथ है, रोज़ा रखने की ज़रूरत नहीं, पर आगे ये भी पढ़िए कि जब वो जुदा होगा तो उसकी कलीसिया, उसके ईमानदार, उसके मुकद्दसीन रोज़ा रखा करेंगे। आप माल की किताब पढ़ लीजिए, लिखने वाले ने लिखा वो रोज़ा रख रहे, दुआ कर रहे, रोज़ा। उसने कहा कितनी को बार मैं लिखूं, ये दुआ ही नहीं करते जब तक ये रोज़े के अंदर ना ठहरे हो। इनकी हर दुआ ही रोज़े के अंदर जो है वो होती है। अमाल की किताब भरी पड़ी है, और वो 2 बार हफ्ते में रोज़ा रखते थे, एक बुध वाले दिन रोज़ा रखते थे और एक जुमे वाले दिन रोज़ा रखते थे।
اور ہماری دعا ان کی دعا ذرا فرق تھی. ہم اپنی دعا میں آنکھیں بھی کھولتے ہیں اور اپنی دعا میں سارا کچھ کرتے ہیں، اور جب وہ دعا کرتے تھے دروازہ بند کر لیتے تھے. اس وقت تک دروازہ نہیں کھولنا جب تک ہماری دعا کا جواب آ نہ جائے، اور ان کی دعا کا جواب آ بھی جاتا تھا فوری طور پر. اس لیے یاد رکھیے، آپ کو روزہ قوت بخشے گا، آپ کی زندگی میں روزہ پاکیزگی کو لے کر آئے گا. آپ پرستش میں روزے میں جب پرستش کریں گے تو آپ کی پرستش لوگوں کو چھوتی چلی جائے گی. جب آپ روزے کی حالت میں کلام کی خدمت کریں گے تو روزے کی حالت میں نکلا ہوا کلام جو ہے یہ لوگوں کے بندھن اور جوؤں کو توڑتا چلا جائے گا. اس لیے روزہ رکھنا اپنے آپ کو خدا کے آگے فروتن بنانا ہے. پرانے عہد نامہ میں روزہ فرق تھا. سر پر خاک ڈالتے تھے، ٹاٹ اوڑھتے تھے، اور بیڈ پر سونے کی بجائے نیچے فرش پر سوتے تھے. اپنے سر کو جھاؤ کی طرح جھکاتے تھے. یہ ظاہری نشان تھا کہ روزے کے اندر ہے. آپ کو بائبل میں 3 دن کا بھی روزہ ملے گا. ملکہ آستر نے اپنی قوم کے لیے جب اسے بتایا گیا تیری قوم پر یہ مصیبت آنے والی ہے تو اس نے کہا تم ان سے جا کر کہو تم بھی روزے میں ٹھہرو اور میں بھی روزے میں ٹھہرتی ہوں، خدا یقیناً ہماری قوم کے ساتھ بھلائی کرے گا. اور 3 دن اس نے روزہ رکھا اور اس کے بعد ہمیں اس کے نتائج نظر آتے ہیں. جنہوں نے ان کے لیے کھڈا کھودا تھا وہ خود ہی اس کھڈے کے اندر خود گر گئے. پر یہ موسیٰ ایک زبردست لیڈر، ایک زبردست رہنما گیا خدا کے پاس، جا کے سجدے میں گر گیا. 1 دن، 2 دن، 5 دن، 10 دن، 20 دن، 25 دن، 25 دن، 30 دن، 35 دن. کتنے دن ہو گئے؟ 40 دن. کچھ نہ کھایا اور کچھ نہ پیا، گرا رہا خدا کی حضوری میں. اور اس کی ملاقات خداوند سے ہوئی اور خدا نے اسے اپنے ہاتھ سے 10 احکام خدا نے لکھ کر موسیٰ کو دیے. اور ایک بار نہیں بلکہ 2 بار ایسا ہوا کہ وہ 40 دن خدا کی حضوری میں دا کے سامنے، دا کے آگے گرا رہا، فروتن بنا رہا. اور اس کے باعث ہوا یہ کہ قوم کو خدا کا کلام ملا ہے، قوم کو خدا کے قانون ملے ہیں، قوم کو خدا کے آئین ملے ہیں. اور آج تک دنیا اس 10 احکام کا احترام کرتی ہے. آج تک دنیا 10 احکام کو مانتی ہے کہ یہ موسیٰ پہاڑ پر 40 دن خدا کی حضوری میں ٹھہرا رہا اور جب وہ آیا خدا کا کلام وہ لے کر آیا. آئیے متی کی انجیل میں چلیں. خدا نے 6 باب میں جو کچھ کرنے کے لیے کہا خدا نے پوشیدگی میں کرنے کے لیے کہا. پھر سنیے 6 باب میں خدا یسوع مسیح نے جو کچھ کرنے کے لیے کہا اس کو پوشیدگی میں کرنے کے لیے کہا. اگر تو خیرات کرتا ہے تو ظاہر طریقے سے کر یا پوشیدگی میں کر. مسیح خداوند یسوع مسیح کا کہنا ہے کہ اگر تو کرتا ہے تو پوشیدگی کے اندر کر. تیرا باپ جو آسمان پر ہے اس چیز کا تجھ کو اجر دے گا. نرسنگے نہ بجوا. اور اس کے بعد جب تو دعا کرتا ہے تو کوٹڑی کو بند کر، پوشیدگی میں
دعا کر، اور جب تو پوشیدگی میں کوٹڑی بند کر کے دعا کرے گا تو لکھا ہے اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے کیا دے گا؟ پوشیدگی میں کیے گئے کام کا بدلہ خداوند دے گا۔ حوالہ دے دیتا ہوں۔ یسوع گئے تھے شمعون کوڑی کے گھر میں، ایک عورت آ گئی، بلائی ہوئی آئی تھی یا بن بلائی آئی تھی؟ بن بلائی۔ جس نے بلایا ایسے لگتا ہے اس نے کوئی اجر نہیں پایا، تو جس کو نہیں بلایا وہ خداوند یسوع مسیح سے اجر پا کے گئی۔ پوشیدگی میں کیا تھا نا اس نے، اپنا ادھر توڑ ڈالا، یسوع پر ڈال دیا، سارا کچھ کر دیا، تو یسوع نے اس کو کیا کہا تھا؟ آج اس بند کمرے کے اندر جو پوشیدگی کے اندر تو نے یہ کام کیا ہے، دنیا بھر میں جہاں جہاں انجیل کی منادی کی جائے گی، دنیا بھر میں جہاں جہاں پر کلام سنایا جائے گا، یہ جو تو نے پوشیدگی میں کیا ہے اس کا بھی ذکر کیا جائے گا۔ وہ کہاں ہوا، ہم کہاں، دنیا کہاں سے کہاں ہے، اس عورت کا ذکر کرتی ہے کہ نہیں کرتی ہے؟ پوشیدگی میں کیجئے تاکہ آپ کا خدا، ایک بندے نے رٹابا لیا کہ آپ چرچ نہیں آتے، سانو کبھی دعا کا موقع نہیں دیتا۔ او بھئی آپ نے آدمیوں کو دعا سنانی ہے یا خداوند کے آگے آپ نے دعا کرنی ہے؟ اگر تو آپ نے آدمیوں کے آگے کرنی ہے تو سمجھیے آپ کو اجر مل گیا، اور اگر آپ نے خدا کے آگے جھکنا ہے تو آپ کا خدا ہر روز آپ کو اجر دینے کے لیے تیار ہے۔ پھر اس کو بتایا بھائی تو دعا کیتی سی؟ انہوں نے کہا نہیں۔ کیا کیتی سی؟ کہ جو تو کہنا وہ سارے مل کے دعا کریے، تو بھائی جی تسی بھی تو دعا کر رہے سو نا، یہ تو سارے کر رہے سو۔ نہیں نہیں، تو اس لیے جو پوشیدگی کے اندر خداوند کی خدمت اور خدا کی حضوری میں جھکے رہتے ہیں، یاد رکھیے انسان اجر دے یا نہ دے لیکن آپ کا خدا آپ کو اجر دینے کے لیے تیار ہے۔ دیکھ میں جلد آنے والا ہوں، ہر ایک کے کام کے موافق اجر میرے پاس ہے۔ آمین۔ اب آئیے روزہ کس طرح رکھا جائے، دکھاوے کا یا پوشیدگی میں؟ دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں اور عجیب عجیب ہی ہمارے اوپر تانے کستے رہتے ہیں، جملے بناتے رہتے ہیں، اے بھائی جی فروٹ کھاندے جے، آگری پکی نہیں جے کھاندے، اور حالانکہ ایسی بائبل مقدس کی کوئی تعلیم نہیں ہے۔ روزہ تو یہی ہے نا کہ کھانے پینے سے اپنے منہ کو موڑ لینا۔ روزہ تو یہی ہے نا کہ کھانے پینے سے اپنے آپ کو باز رکھنا، چاہے وہ کوئی بھی چیز کی ہو۔ تو یہ بھی سن لیجئے ذرا، خدا یہ نہیں چاہتا کہ ہم خالی بھوکے رہیں، پیاسے رہیں تو خدا خوش رہے۔ اس سے زیادہ وہ یہ چاہتا ہے کہ ہمارا دل اس کے حضور میں خالصتاً رہے، کیونکہ دل ایسی مشینری ہے جو ساری باڈی کو جو ہے زندہ رکھتی ہے، اور اسی لیے داؤد نے کہا میں نے تیرے کلام کو کہاں رکھا ہے؟ اس جگہ دل پر، تاکہ تیرے خلاف کوئی بھی گناہ نہ کرے۔ بڑی مجبوری ہو، نہیں جی بھائی جی آئے تو کھائے بغیر جانا نہیں، پھر وہاں پر کوشش کیجیے، انہیں بتائیے کہ میں اس لیے یہاں پر یہ چیزیں استعمال نہیں کروں گا کیونکہ آج میں نے خداوند کے حضور میں کسی خاص مقصد کے لیے روزہ رکھا ہوا ہے۔ متی کی انجیل اس کے چھٹے باب 16ویں آیت، اور جب تم روزہ رکھو، جب تم روزہ رکھو، اس سے یہ مراد نہیں کہ جمعے کا دن نکال لیا جائے، سنڈے کا دن نکال لیا جائے،
آج تک لوگ انہی سوالوں میں الجھے ہوئے ہیں کہ اتوار کو روزہ ہوتا ہے کہ نہیں. بھائی کلام یہ کہہ رہا ہے جب تو ایسے دنوں کا کوئی نہیں ہے, دن کوئی بھی ہو سکتا ہے, چاہے وہ جمعہ ہو, ہفتہ ہو, اتوار ہو, کوئی بھی ہو. اور اگر آپ ضرورت محسوس کرتے ہو کہ مجھے سنڈے کو روزہ رکھنا ہے, مجھے جمعے کو روزہ رکھنا ہے, اور یہ بھی ضروری نہیں کہ 40 دن ہی روزوں کے ہیں, اس کے بعد بھی اب جب چاہیں روزہ رکھ سکتے ہیں. بلکہ میں تو اسے یوں کہوں گا کہ اعمال کی کلیسیا کے اندر یہ قانون ٹھہرا دیا گیا تھا کہ جو دعا کرنی ہے وہ روزے کے ساتھ ہی کرنی ہے, جو دعا کرنی ہے وہ روزے کے ساتھ ہی کرنی ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ جب آپ روزے میں ٹھہر کر دعا کریں گے آپ کو لگے گا میری دعا کا نشانہ صحیح جگہ پر لگ رہا ہے. یہ یسوع کی تعلیم ہے کہ جب تو چاہے روزہ رکھ سکتا ہے. یہ ایک الگ ٹاپک ہے کہ کتنے گھنٹے کا ہے. کسی جگہ لکھا ہے آج شام سے لے کر اگلے دن کی شام تک, سورج کے غروب ہونے سے لے کر اگلے دن کے سورج کے غروب ہونے تک. احبار کی کتاب کہ تو اپنی جان کو دکھ دینا. روزہ ہے کیا؟ روزہ یہی تو ہے کہ اپنی جان کو دکھ دینا. میں بتا رہا تھا آستر کا داؤد نے بھی روزہ رکھا دوسرے سیمل میں, اس نے روزہ رکھا تو 7 دنوں کا روزہ رکھا, اور اس لیے رکھا کہ خدا رحم کرے اور اس لڑکے کو نہ مارے. لیکن چونکہ پیچھے کام کچھ اور ہی تھا, اس لیے خدا نے داؤد کی روزے کے اندر بھی اس دعا کو نہ سنا. یسوع یہ کہتا ہے جب تو روزہ رکھے اپنی صورت اداس نہ بنا. 12 بجے یا نہیں بجے, لیکن روزے میں ایسا نہ ہو کہ ہمارے چہرے پہ کیا بجے میں ہوں, دور سے لوگ دیکھ کے سمجھ جائیں بھائی کی گل خیر نہیں کچھ بھی نہیں. آج لگتا ہے کہ روزہ اپنی صورت اداس نہ بنا. جب آپ دعا کریں گے خدا آپ کو توفیق دے گا, خدا آپ کو قوت دے گا. آج کل لوگوں کے پاس کئی طرح کے بہانے کہہ لیجیے, اے بھائی صاحب میں بیمار ہوں تو روزہ تسی میرے لیے رکھو تے تسی کی کرو. اور کئی بار ایسے خادموں کو روزہ رکھا دیا تے گھر ٹی وی کے چینل بدل رہے, وہ تو ہی پادری صاحب آتے بہن جی میں سوچا تو لیے روزہ رکھے تو آؤ دعا کریں. تو لوگ بلڈ پریشر کہتے ہیں, شوگر کہتے ہیں, باقی چیزیں بھی کہتے ہیں. لیکن یاد رکھیے جب آپ ارادہ کریں گے خدا کا پاک روح آپ کو قوت دے گا, خدا کا پاک روح آپ کی ہمت کو بڑھائے گا. تو اس طرح روزہ رکھنے سے آپ کو روحانی تازگی, روحانی قوت آپ کو ملے گی. خدا نے یونا نبی کو لیا کہ تو نے نینوا کے اندر جا کر منادی کرنی ہے, اور تیری منادی یہ ہے کہ 40 روز کے بعد نینوا برباد ہو جائے گا. پتہ نہیں 1 لاکھ کتنے کو لوگ وہاں تھے, شاید 1,40,000 کی. یہ یونا کی کتاب کے آخری ابواب میں لکھا. یہ سوچنے لگا کہ خدا مجھے نینوا میں منادی کرنے کے لیے کہہ رہے, وہ لوگ کلام کو قبول نہیں کریں گے. جب آپ اس کتاب کو پڑھیں, اس کے 3 ابواب 4 ابواب ہیں, آپ حیران ہو جائیں وہاں خدا کے بڑے بڑے کاموں کا ذکر پڑھ کے. یہ جلدی سے ایک جہاز میں بیٹھ گیا ہے اور ابھی جہاز کی چند سیٹیں خالی ہیں. کہتا بھائی جی جہاز ٹور لو, اگر سیٹیں خالی ہیں, یہ جتنی سیٹیں خالی ہیں ان کی پیمنٹ میں کروں گا, جہاز ٹور ہو چاہیے. اور یہ
کے نچلے والے حصے میں چلا گیا ہے۔ جب آدمی کا کنیکشن خدا سے دور ہو جائے تو روز بروز نیچے کی طرف جاتا ہے۔ جب آدمی خدا کے کلام کا نافرمان ہو جائے تو سمجھ لیجئے کہ اس کی زندگی کے اندر تباہی اور بربادی کا آنا شروع ہو چکا ہے۔ یہ جہاز کے نچلے حصے پر ہے، طوفان آیا ہوا ہے۔ او بھائی اٹھ، کوڑا ڈالو، یہ کرو، کیا لگا بھائی جی؟ گل سنو، میں خدا تو دھوڑے اور بھاگا ہوا ہوں، آپ مجھے پھینکو جہاز سے باہر، آپ بچ جاؤ گے۔ خدا نے پہلے سے مچھلی کا انتظام کیا ہوا ہے، اور ٹائمنگ دیکھے کیسی ہے، مچھلی لیٹ نہیں ہوئی ہے، وہ بالکل صحیح ٹائم پر ہے۔ خدا نے آج تک جس کی ڈیوٹی لگائی ہے وہ اپنی ڈیوٹی آج تک پورے ٹائم پر کر رہا ہے۔ نیر اکبر اور نیر اصغر، ان کی جو آج تک ڈیوٹیاں لگی ہیں، کدی یہ نہ کیا بھائی جی تسی دن کی ڈیوٹی کر دے رہے میں ہوں رات کی کرنا تو ذرا بدل نہ لئیے، نہ ان کو پتا ہے ہماری ڈیوٹی لگانے والا یہوہ خدا ہے۔ نیر اکبر اور نیر اصغر ایسی ڈیوٹیاں سر انجام دے رہے ہیں، ایک بال برابر بھی انہوں نے اپنی ڈیوٹیوں سے کوتاہی نہیں کی۔ مچھلی کا ایسا مقرر کیا ہوا ہے، وہ جہاز کے ساتھ ساتھ چل رہی ہے۔ کائنات کی کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو میرے اور آپ کے خدا کے حکم کو نہ مان سکے، چاہے وہ جاندار ہے اور چاہے وہ بے جان ہے۔ لیکن خدا جس وقت میں بھی جس کو استعمال کرنا چاہے گا وہ اپنی قدرت سے استعمال کر سکتا ہے۔ اس طرف نہیں جانا چاہ رہا، بلعام نے گدھی کو مارا، ادھر جانا ہے تو ادھر جا رہی ہے، ادھر جانا ہے تو ادھر جا رہی ہے۔ خدا نے گدھی کی آنکھیں بھی کھولی ہیں اور گدھی کی زبان بھی کھولی ہے، لیکن ایک نبی کی آنکھیں کیا ہیں؟ بند ہیں۔ اور بند کیوں ہیں؟ جب اندر لالچ آ جائے، جب اندر لالچ آ جائے، اندر دنیا آ جائے، اندر سلیم سے نظریں ہٹ جائے، تو پھر روحانی طور پر انسان کیا ہو جاتا ہے؟ اندھا۔ نبی کی آنکھیں بند ہیں۔ گدھی بول رہی ہے بلعام پاسٹر صاحب آپ کو آگے فرشتہ نظر نہیں آ رہا جو تلوار لیے ہے؟ مجھے تو نظر آ رہا ہے۔ یہ تو فرشتے نے کہا تھا اس سے کہ اگر تیری وفادار گدھی پیچھے نہ لڑتی تو تیرا سر میں نے تیرے تن سے اور کب کا جدا کر دیا ہوتا۔ اور سوال یہ ہے، خدا جب چاہے جس کو چاہے اپنے جلال کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔ آج تک کبھی کسی نے گدھے کے آگے اپنی نئی چادریں بچھائی ہے؟ بھائی نواں گدھا لے آئے دے گئی چادریں بچھائیے؟ نہیں۔ پر جس گدھے پر یسوع سوار ہو اس گدھے کو بھی عزت ملتی چلی جاتی ہے۔ وہ جب چاہے جس کو چاہے، ہم سارے ہیں جتنے بھائی جی میرے اندر ٹیلنٹ بہت سی، میں کہاں کے آیا ہوں، وہ آپ کو پیچھے کرے گا، اور جس کے اندر کوئی ٹیلنٹ نہیں ہے اس کو پکڑ کر آگے لائے گا۔ اور اگر ٹیلنٹ نہ بھی ہو تو اس کے اندر سارے ٹیلنٹ پیدا کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ میں بیٹیوں بہنوں کو اکثر چرچ میں تعلیم دیتے ہوئے کہتا ہوں، مت سوچو آپ پارلر میں اپنے ٹیلنٹ کی وجہ سے ہو، مت سوچو ہاسپٹل میں اپنے ٹیلنٹ کی وجہ سے ہو، مت سوچو آفس کے اندر اپنے ٹیلنٹ کی وجہ سے ہو۔ آپ کو وہاں یسوع لے کر گیا ہے تاکہ آپ کے لبوں سے یسوع کی گواہی نکلے۔ وہ آپ کو اپنی گواہی کے لیے لے کر گیا ہے۔ آمین۔ ہمارے چرچ کی فیملی نے پارلر کھولا، کھٹا مارکیٹ سے بھی آگے گئی، کہ جی پہلی تاریخ والے دن عبادت ہوگی، لانی ڈھولک ساتھ ہے۔ تو میں نے کہا دائیں بائیں ادھر ادھر ہوتا ہے، نہیں جی ڈھولک لائیں، لے آئے، بجی نہ تک دھاڑ دھاڑ دھاڑ، ویسے ہی پارلر بند تھا،
सारे लोग बाहर खड़े हो गए, भाई अंदर क्या हो रहा है? ऊपर वाले भी आ गए, नीचे वाले भी आ गए, सारे आ गए। हो क्या गया? दरवाजा खोला, जी क्या हो रहा है? हम इबादत कर रहे हैं। ये कैसी इबादत है? आके देख लो। उन्होंने देखा मैं गीत गा रहा हूँ, बाकी भी गीत गा रहे, ढोलक बज रही है, वो चले गए। साथ वालों ने इबादत खत्म होने के बाद कहा आइंदा के बाद यहाँ इबादत नहीं होगी, ये ढोल धमाके के साथ। ऊपर एक कोई रहता था टेढ़ा आदमी, तो बदमाश आदमी टेढ़ा रहता था, वो आगे पीछे। क्या भाई साहब क्या कर रहे हैं? मैं इबादत कर रहे हैं, पर ये क्या? उसने कहा अगले महीने फिर आओ, मैं बाहर खड़ा होता हूँ, मैं देखता हूँ आपको कौन इबादत करने से रोकता है। हमने 6 से 8 महीने वहां पर इबादत की और वो बंदा बाहर खड़ा हुआ है। तो कह ये रहा हूं, वो जब चाहे जिसको चाहे अपने जलाल के लिए खर्च और इस्तेमाल कर सकता है। और मेरी और आपकी टाइमिंग गलत हो सकती है, और ये जानिए मेरे और आपके खुदा की टाइमिंग जो है वो कभी गलत टाइमिंग नहीं हो सकती है। आमीन। कभी पढ़ना हो ना वक्त के ताल्लुक से, भाई इसकी किताब में तो लिखा ही है, लेकिन यूहन्ना की इंजील के 5वें बाब में भी लिखा हुआ है, वक्त पर खुदावन का फरिश्ता आकर हौस हिलाया करता था। तेरी ड्यूटी है। उन्हें नहीं किया उस्ताद जी आज छुट्टी दे दो, नो, तो हौस हिलाना है वक्त पर, और वो वक्त पर आता है। पर ये नबी जिसकी जिम्मेदारी ये है कि तेरे पास खुदा का कलाम है, जा नैनवा में जाकर मनादी कर और रोजे की मनादी कर। ये भाग गया, ऐसा मछली के मुंह में गया, मछली इसको और नीचे ले गई। पहले तो जहाज के नीचे वाले हमले में था ना, फिर मछली इसको और ज्यादा नीचे ले गई। क्या दाऊद ने लिखा, वेख मुसीबत ते मैनू तू आ गया ना रिहाई के लिए, और रिहाई मांग भी किधर रहा है? मछली के पेट के अंदर। वो कह रहा है, वो सोचता होगा भाई कई दुनिया में ऐसे नेटवर्क हैं, कई नेटवर्क लगते हैं और कई नेटवर्क नहीं भी लगते, पर मछली के पेट में कौन सा नेटवर्क लगेगा? वो जानता है एक है जिसका नेटवर्क कभी बिजी नहीं जाता है, एक है जिसकी कॉल कभी मिस नहीं होती है, एक है जो हमारी कॉल का इंतजार करता रहता है। आमीन। किसी ने कहा, यिर्मयाह 33:3, किसी ने कहा खुदा के मोबाइल का नंबर 333 है, खुदा के मोबाइल का नंबर 333 है, ये किसी ने कहा। वहां क्या लिखा है? वहां लिखा है मुझे पुकार, वहां लिखा है मुझे पुकार तो मैं तुझे जवाब दूंगा। यानी मुझसे पुकारेंगे तो जवाब देने के लिए तैयार है। आमीन। मरकस 11:22, जो कुछ तुम दुआ में मांगते हो यकीन करो। आप कलाम सुनते सुनते यकीन कर रहे हैं, तो जो कुछ आपको खुदावन से चाहिए दौराने कलाम यकीन करते करते आपके लिए दरवाजे खुलते चले जाएंगे। वो मछली के पेट के अंदर है, पर इसका निचोड़ ये है, वो क्या? मछली ने उसे फेंक दिया बाहर। और इसकी मिसाल ये सुनी नए अहदनामा में भी दी, हमें निशान दिया जाए। इस जमाना के बुरे जनाकार लोग मुझसे निशान तलब करते हैं, इनको अगर निशान दिया जाएगा तो कौन सा निशान दिया जाएगा? इनको यूना का निशान दिया जाएगा। जैसे यूना 3 रात दिन मछली के पेट के अंदर रहा और तीसरे दिन वो मछली के पेट से बाहर आया है, इतने आदम भी 3 रात दिन जो है ये जमीन के अंदर रहेगा। यूना मछली के पेट से बाहर आया है, इतने आदम तीसरे दिन अपनी कब्र से बाहर आएगा।
وہ گیا نینوا میں، روزے کی منادی کی، ایسی منادی بادشاہ نے ڈانٹ اڑا، شیر خوار بچوں نے، جانوروں نے بھی کیا کر لیا ہے؟ روزہ رکھ لیا ہے۔ تو یاد رکھیے، جب سارے لوگوں نے مل کر روزہ رکھا ہوا ہے تو خدا بھی اپنے غضب کو نازل کرنے سے باز رہا ہے۔ خدا نے اس کی منادی پر سارے نینوا کے لوگوں نے توبہ کی ہے، روزہ رکھا ہے، ڈانٹ اڑا ہے، خاک میں بیٹھے ہیں، تو لکھا ہے خداوند قہر کرنے میں دھیما، شفقت اور راستی کے اندر ہے، وہ سدا کبھی جھڑکتا نہ رہے گا، اس نے رحم کر دیا ہے، اس نے رحم کر دیا ہے۔ اور خدا نے ان کی حالت دیکھی۔ سو یاد رکھیے، روزہ روحانی طور پر مجھے اور آپ کو قوت بخشتا ہے۔ روزہ بدن کی ایسی قربانی ہے کہ جس سے گزارنے والا خدا کے نزدیک سے نزدیک تر ہوتا چلا جاتا ہے۔ آئیے ذرا لوکا کی انجیل میں چلیں، 4 اس کا باب۔ لوکا 4 باب، پہلی آیت۔ خداوند یسوع مسیح دریائے یردن میں گئے اور انہوں نے یوحنا سے بپتسمہ لیا۔ اب وہ اس سے پہلے کہ اپنی خدمت میں شروع کرتے یا کوئی پیغام دیتے، خداوند یسوع مسیح نے ایک روزہ 40 دن کا رکھا۔ ایسا نہیں کہ کل کھول لیا تو پھر رکھ لیا، کھول لیا، نہیں۔ یسوع نے ایک روزہ 40 دن کا رکھا۔ پھر یسوع روح القدس سے بھرا ہوا۔ یہ روح القدس سے بھرنا ایک دن کا کام نہیں۔ لکھا ہے شراب میں متوالے نہ بنو، اس سے بد چلنی واقعہ ہوتی ہے، بلکہ کیا ہو جاؤ، وہ لکھا ہے روح سے معمور ہوتے چلے جاؤ۔ یہ روح کی معموری جو ہے، اس کو اور قریب سے سیکھنے کے لیے آپ کو حزقیل کی کتاب کے 47ویں باب میں جانا پڑے گا۔ وہ کہنے لگا جب میں گیا تو پانی جو تھا وہ گھٹنوں تک، ٹخنوں تک، کمر تک، پھر اور گیا تو گردن تک، پھر اور گیا آگے تو تیرنے کی نوبت پہنچ گئی۔ آپ کا پیالہ ہر روز روح القدس سے بھرا ہوا ہونا چاہیے۔ تو یسوع جب روح سے بھرا ہوا تھا تو خدا کا پاک روح متی کی انجیل میں لکھا ہے یسوع کو بیابان میں لے گیا تاکہ یسوع ابلیس سے آزمایا جائے۔ کبھی کبھی خدا کے لوگوں پر خدا کی طرف سے آزمائش کا ٹائم پیریڈ آتا ہے۔ وہ اس لیے نہیں آتا کہ خدا ہمیں چیک کرے، غور سے سنیے ذرا، وہ اس لیے آزمائش کا ٹائم پیریڈ نہیں آتا کہ ہمیں چیک کرے
आजमाइश का टाइम पीरियड इसलिए आता है कि खुदा हमारी बरकत को डबल करना चाहता है। जैसे पैदाइश की किताब के 12वें बाब में अब्राहम से कहा कि तुझे बरकत दूंगा। फिर आइए पैदाइश 22वें बाब के अंदर वह लिखा है कि एक खुदा ने अब्राहम को आजमाया। ये 22वां बाब है, आजमाया। और इसका पूरा बाब पढ़िए तो वहां ये लिखा है कि मैंने भी अपनी जात की कसम खाई है। खुदा कह रहे अब्राहम चूंकि तो अपने बेटे को कुर्बान करने के लिए ले गया, तो मैंने भी अपनी जात की कसम खाई है कि तुझे बरकत नहीं बल्कि बरकत पाए पर बरकत दूं। और कभी कभी आजमाइश का टाइम पीरियड आता है, इसलिए आता है कि आप जिस जगह पर रूहानी तौर पर खड़े हैं खुदा उससे आपको आगे ले जाना चाहता है। मिसाल के तौर पर अय्यूब के पास जितनी बरकत थी आजमाइश के टाइम पीरियड गुजर जाने के बाद उतनी रही है, डबल हुई है। आजमाइश के टाइम पीरियड में गुजर जाने के बाद उसकी बरकत उतनी नहीं रही। अगर 5000 जानवर गए तो खुदा ने कितने दे दिए? 10 दे। आजमाइश का टाइम पीरियड छोटा होता है, पर ये जरूर जानिए उस आजमाइश के टाइम पीरियड में बजाय कि शिकायत की जाए, शिकायत की जगह शुक्रगुजारी की जाए। कौम बनी इस्राइल का क्या गुनाह था? जब कई उनके गुनाह थे ना कि वो गैर माबूदों की पूजा करते थे, वो ये करते थे, उनमें गुनाहों का ये भी था कि वो खुदा की शुक्रगुजारी करने की बजाय वो शिकायत पर शिकायत करते रहते थे। खुदा शरीरों को आजमाता ही अपने लोगों को। याकूब रसूल के खत के अंदर लिखा हुआ है खुदा कभी शरीर आदमी को नहीं आजमाएगा, वो जब भी आजमाएगा अपने मुकद्दसों और अपने रास्तबाजों को वो आजमाएगा। चलो इसे और आसान करते हैं। आजमाया जाना क्या है? भाई छठी जमात में बच्चा पढ़ रहा है, एग्जाम देगा तो कौन सी क्लास में जाएगा? 7वीं में। 7वीं वाला बच्चा एग्जाम दे रहा है तो कौन सी क्लास में जाएगा? 8वीं में। और अगर एग्जाम ही ना देगा तो आगे नहीं बढ़ेगा। और ईमानदार अगर आजमाया ना जाएगा तो तरक्की नहीं करेगा, आजमाया ना जाएगा आगे नहीं बढ़ेगा। कई बार हम उम्र में बढ़ते हैं लेकिन कद में, एक बहन है मेरे बच्चे के दुआ करो, उम्र बढ़ रही है इसका कद नहीं बढ़ रहा, फिक्रमंदी है। और अगर हम आजमाइश में साबित कदम रहेंगे हमारी उम्र भी बढ़ेगी और रूहानी कद भी बढ़ता चला जाएगा। यीशु भी आजमाया गया है, फिर सुनिए वो आजमाया गया है। और आजमाया किससे गया है? और 40 दिन हो गए कुछ नहीं खाया है, आजमाने वाला पास आया है, आजमाने वाला पास आया है। शैतान के पास 3 चीजें, जिस्म की ख्वाहिश, आंखों की ख्वाहिश और जिंदगी की शेखी। आ गया हमारी बहन के पास बागे अदन के अंदर, क्या खुदा ने तुम्हें ये फल खाने के लिए मना किया? वो कहने लगे नहीं, उसने सिर्फ इस बीज के दरख्त का फल खाने के लिए मना किया। वो कह रहे जिस दिन तुम इसे खाओगे तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी। हालांकि गुनाह करने से पहले उनकी रूहानी आंखें खुली हुई थी। पर क्या लिखा है कि देखने में अच्छा, और लिखा है खुशनुमा, और तीसरी चीज लिखी है अकल बख्शने के लिए खूब। जेड़े सोच खुदा ने बंद कीते ने वो बंद ही रहते चंगे ने। पहन के नहीं भाई साहब वो तो हवा ने खा लिया सी ना,
मैं अगर उत्थे होंदी तो कभी ना खाती। तो उन्होंने कहा ठीक है जी। दावत हो गई, पादरी साहब के घर पे दावत हो गई। उन्हें कहा भैन जी ये सारा खाना पिया है, ए डोगे नू टक्कर ना चुकना। अब वो बीच में कुछ हो, वो सोचे है कि कोल मेरे कोई नहीं, दे वेंदा भी कोई नहीं, कुछ है इसके अंदर। तो उसने जैसे ही हटाया तो उसके अंदर कोई था, छोटा परिंदा उड़ गया। उन्हें गले होते उठ गए। उन्हें कहा भैन मेरी तू इत्थे 2 मिनट सबर नहीं कर सकी, ओथे जिथे सारा काम होन दिया सी तू सबर कर पाना सी। ये देखने में बड़ा अच्छा लगता है। बहुत सारी राहें ऐसी है जो देखने में अच्छी लगती है, भली लगती है, लेकिन कलाम ये कहता है कि उसकी इंतहा में क्या है? मौत की राह। शैतान कभी कुछ कहे ना। अच्छा एक और बात है, वो इधर उधर की बातें नहीं करेगा। वो ईमानदारों के पास जब भी आएगा खुदा के कलाम में से बात करेगा। आप बताओ यीशु मसीह के पास इधर उधर की बातें कर रहा है या कलाम की बातें कर रहा है? क्या कह रहा है? लिखा है, लिखा है, और वो सही कह रहा है, लिखा हुआ है। और बात ये है वो जब भी कलाम करेगा आधी बात करेगा। और यीशु जब भी कलाम की बात करेगा वो आधी नहीं बल्कि पूरी कलाम की बात करेगा। वो ये कहेगा अपने आदम खोए गुओं को ढूंढने, ये नहीं कि इसके आगे उसने कुछ नहीं कहा। ये पूरी आयत ये है कि उन्हें खोए हुओं को ढूंढने और उनको निजात देने के लिए आए। आमीन। मैं किसी शादी में चला गया अपने दोस्त की, उन्होंने कहा पादरी साहब आए, मामा जी पादरी साहब आए। वो मामा जी आगे से टूट थे, उन्होंने हाथ मिलाया, भाई साहब आप मुबारक हैं, आपसे ज्यादा मैं मुबारक। मैं जी हो क्यों? आपसे ज्यादा मैं मुबारक। कैसे? ऐसे मुबारक हूं क्योंकि यीशु आया गुनहगारों के लिए था, वो तो आया हमारे लिए है। तो ये कह के जाने लगा ना, मैं कहा सुन भाई पूरी आयत कलाम की सुनो जरा। आया वो गुनहगारों के लिए है, पर इसलिए नहीं आया कि गुनहगार अपने गुनाह में मर जाए। वो इसलिए दुनिया में आया है कि गुनहगार यीशु को कबूल करके नजात पाए। शैतान आधी आधी आयत यीशु को कह रहा है कुछ नहीं खाया, इस पत्थर से कह रोटी बन जाए। तो बताओ अगर यीशु कहता तो क्या पत्थर रोटी नहीं बन सकता? इसमें एक सबक है, तेरी कभी मैं नहीं मानूंगा। सुनो, तेरी कभी मैं नहीं मानूंगा, मैं जब भी मानूंगा अपने आसमानी बाप की मानूंगा। मैं जब भी मानूंगा अपने आसमानी बाप की मानूंगा, तेरी कभी नहीं मानूंगा। सुनिए, तेरी कभी नहीं मानूंगा। कहां से आई है? किसने भेजा है? मेरी फूफी ने। पैगी लड़ाई के नहीं, किसने भेजा है? मेरे चाचे, वो पहले ही साढ़े खिलाफ साझी, और कई लोग उसकी बात का यकीन करके खानदानों में लड़ाई डालते हैं। पर क्या लिखा हुआ है कि वो झूठा है, बल्कि वो झूठों का भी क्या है? वो झूठा भी है और वो झूठों का बाप भी है। मैं क्या भाई जी ਤੁਹਾਡੀ दाढ़ लगता खराब है, उन्हें क्या कटवानी है ऐसी कट है दी मेरी तबीयत खराब। ये क्यों खराब हुई है भाई साहब? ਤੁਹਾਨੂੰ नहीं पता। मैं चलो मैनू दसो। ये मेरा भरा मेरे वास्ते जादू टूना करांदा है, बकरे देता है, ते तां मेरे ते अटैक हो रहे हैं। मैं छोटे भरा को चला गया, मैं कहा सानू तो कभी दुआ नहीं तू नहीं बुलाया, बकरे तेरे किधर किधर जा रहे हैं? वो कह रहा भाई साहब
ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਰੋਟੀ ਪੂਰੀ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਬੜੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵੱਡੇ ਭਰਾ ਲਈ ਬੱਕਰੇ ਕਿੱਥੋਂ ਦੇਣੇ ਨੇ? ਇਹ ਸ਼ੱਕ ਹੈ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ, ਇਹ ਵਹਿਮ ਹੈ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ। मेरा बड़ा भरा है, मेरा भी जो कुछ है वो ही है, मेरा कुछ भी नहीं है। तो कई बार लोग इन बातों को क्या कर लेते हैं, कबूल कर लेते हैं। कई बार लोग कबूल कर लेते हैं। भैन जी की होया? ओ जी फलाने भाई साहब को सद्या, उन्हें आके पैर रख दी, कह दिता घर च बड़ा मसला है। ओ भाई उसने कहा है तो उसको बोलो कि जो मसला आपको नजर आया है दुआ में उस मसले को ओ भाई हल भी करके जाओ। और कलाम ये कह रहा है इब्लीस झूठा है। भाई कलाम ये कह रहा है वो झूठों का भी क्या है? और यीशु को कह रहा है पत्थर से कह रोटी बन जाए और तेरी कभी भी नहीं मानूंगा। भाई तू झूठा है और झूठों का बाप है, तेरी नहीं मानूंगा। वक्त इतना नहीं कि मैं आगे बढ़ूं, लेकिन हासिल कलाम यहां खत्म हो रहा है। यीशु के पास आया, जो उसने कहा यीशु ने उसका जवाब दिया। अगर शैतान आधी आयत आपको बताए, एक रख के दे के पूरी आयत उसको बताइए, कलाम में ये भी लिखा हुआ है। आमीन। कहता अपने आप को ऊपर से नीचे गिरा। यीशु ने कहा क्या मैं सीढ़ियां के रास्ते तो थले आवा? ऐसा नहीं है। खुदावंद यीशु मसीह ने अपने पांव के नीचे रखकर उसकी सारी चीजों को कुचल कर रखा है। सारी चीजों को कुचल कर रखा है। क्या लिखा है? जब वो सारी आजमाइशें कर चुका तो यीशु के पास से चला गया। भाई खुदा करे रोजों के अयाम में अगर वो आपके पास आए, आपको कुछ कहे तो कहिए लिखा हुआ है, उसे कहिए लिखा हुआ है, उसे कहिए लिखा हुआ है, और वो आपके पास से भी क्या है? और बड़ा चले आजम टाउन से वो क्या हुआ है? बोलो। वो चला गया है। वो मेरे और आपके घरों से क्या हुआ है? वो चला गया है। आमीन। आमीन। इन सब बातों से आपको बरकत। आइए खड़े हो जाइए। कुछ वक्त हम दुआ भी करेंगे और बाया कोर्स में भी आगे बढ़ेंगे। थैंक यू लॉर्ड।